बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वलैकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के मुशायरे का प्रोग्राम मुबश्शिर शहजाद ग्लासगो स्कॉटलैंड की हुसीन व जमील वादियों से लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले कबूल कीजिए मुबश्शिर शहजाद का मोहब्बत भरा अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। महफिल के सामीन को उल्फत भरा सलाम, उल्फत भरा पैगाम, उर्दू के आशिकों को मुबश्शिर का है सलाम। छाया है जिसका सहर जमाने में चार सू, गूंजे खुदा के फजल से दुनिया में उसका नाम। तमाम हम्द है उस खालिक अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। मैं उसके नाम से करता हूँ इब्तदाए कलाम, वो जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। तू बात शाहिदी है, तू सुल्तानो बहरोबर, तेरे सिवा दुआ के लिए किसका नाम लूं। सामीन, मुशायरा हमारा तहजीबी विरसा है। जिस जबान के लिए शब बेदारी करते हैं, उसे जिंदा रखने के लिए तदबीरें करें। हम जिस जबान की शायरी से मशहूर होते हैं, उसकी तालीम और तरक्की के लिए हमें सिद्ध के दिल से जद्दोजहद करते रहना चाहिए। और शेर के बारे में मैं ये अर्ज करता चलूं कि शेर जैसा कि अरस्तू का मजहब है, एक किस्म की मुसव्वरी या नक्काली है। फर्क यह है कि मुसव्वर सिर्फ मादी अशिया की तस्वीर खींच सकता है, बखलाफ इसके कि शायर हर किस्म के ख्यालात, जज्बात, एहसासात की तस्वीर खींच सकता है। किसी चीज का बयान इस तरह से किया जाए कि उस शय की असली तस्वीर आंखों के सामने फिर जाए, तो इस पर शेर की तारीफ सादिक आएगी। मसलन दरिया की रवानी, जंगल का सन्नाटा, बाग की शादाबी, सब्जा की महक, खुशबू की लिपट, नसीम के झोंके, धूप की शिद्दत, गर्मी की तपश, झाड़ों की ठंडक अच्छा, और सुबह की शगुफ्तगी, वाह, शाम की दिल आवेजी, या रंजो गम, गैजो गजब, जोशो मोहब्बत, हसरत, खुशी, इन अशिया का इस तरह से बयान करना कि उनकी सूरत आंखों के सामने फिर जाए या वाह, वही असर दिल पर तारी हो जाए, यही शायरी है। इसी को शायरी कहते हैं। बेशक। शायर के लफ्जी मानी शऊर के हैं। शऊर असल में फीलिंग को कहते हैं, यानी शायर वो शख्स है जिसका एहसास कवी हो। शायर की तबीयत में रंज या खुशी या गुस्सा या इस्तेजाब की तारी होने का ये एक खास असर पड़ता है। ये असर मौजू अल्फाज के लिए जाहिर होता है, उसका नाम शायरी है। सामीन, आप जानते हैं कि बज़्म इल्म अदब का ऑनलाइन मुशायरा जो है वो हर महीने के पहले हफ्ते में और तीसरे हफ्ते में, महीने के तीसरे हफ्ते में हफ्ते के दिन मुनक्कद होता है। और तीसरे हफ्ते में हम अपना कलाम सुनाने के अलावा अपने किसी भी पसंदीदा शायर का कलाम भी सुना सकते हैं, जिनसे मुतासिर होकर या जिनको आपने शायरी शुरू की, या जिनकी शायरी, जिनके अशार अक्सर आपकी जबान पर आते हैं, जिन्हें आप दिल की गहराइयों से महसूस करते हैं, और उस शायरी को हम हुस्न इंतखाब का नाम देते हैं।
اور حسن انتخاب آج کے دن سنایا جاتا ہے، یعنی ہر مہینے کے تیسرے ہفتے میں. اور یہ مشاعرہ بزم علم و ادب گلاسکو اور امن انٹرنیشنل گلاسکو کے اشتراک سے منعقد ہوتا ہے. آج کے مشاعرے کی صدارت محترم رانا عبدالرزاق خان صاحب لندن سے فرما رہے ہیں، جن کی شخصیت کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے. اور باقی شعراء کا بھی میں مختصر سا تعارف ساتھ ساتھ کرواتا جاؤں گا. مبشر شہزاد کی جانب سے آپ سب مہمانوں کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. سب کی تشریف آوری پر دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اردو کی شان و شوکت، علم و ادب کی عظمت، فضل خدا سے ہر سو اردو مشاعرے ہیں. اب میں صدر محترم کی اجازت سے میں پہلے حمدیہ اور نعتیہ کلام کے چند اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں. صدر صاحب اجازت ہے؟ جی ارشاد. پہلے حمدیہ کلام. جہان رنگ و بو سجایا ہے کس نے، تمہیں اہل دانش بنایا ہے کس نے، واہ بنائے ہیں کس نے شجر اور دریا، یہ افلاک تارے، یہ پربت، یہ صحرا، واہ تمہیں کس نے پیدا کیا یہ بتاؤ، واہ ذرا تم بھی تخلیق کچھ کر دکھاؤ. واہ یہ سب کچھ بنایا ہے واحد احد نے، یہ ہم پہ احسان کتنے سمد نے، واہ اگرچہ کسی نے نہ ہے اس کو دیکھا، واہ وہ رحمان ہے وہ محافظ ہے سب کا. اور آخری شعر ہے، مبشر صدا حمد لکھنا سنانا، خدا مہرباں ہے یہ سب کو بتانا. واہ اب نعتیہ کلام سے چند اشعار. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے خدا ساتھ ہے، واہ میرے دل کو یوں کربلا ساتھ ہے. واہ انہیں تھا یقین بس اسی بات پر، سرے دشت ان کے خدا ساتھ ہے. واہ یوں لگتا تھا جب لکھ رہا تھا سلام، کہ جنت کے جیسے ہوا ساتھ ہے. واہ اسی آپ کی خاک پا ہم نہیں، فقط ماں کی تھوڑی دعا ساتھ ہے. واہ واہ اسی آپ زندہ رہیں گے سدا، اسی آپ کے نہیں بس وفا ساتھ ہے. واہ ہیں آپ اپنے نانا کی آنکھوں کے نور، خدا آپ ہی کی صدا ساتھ ہے. واہ مبشر عقیدت بھرے ہیں یہ شعر، محبت کا یہ حق ادا ساتھ ہے. واہ اب کے بعد میں صدر محترم کی اجازت سے دعوت کلام دیتا ہوں جناب عبد الباسط انور صاحب کو، جو کہ دبئی میں مقیم ہیں اور بہت ہی عمدہ کلام ہمیشہ ہمیں عطا کرتے ہیں. جناب عبد الباسط انور صاحب دبئی سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام جی. تمام شاملین، حاضرین اور سامعین کو اور محترم صدر صاحب کی اجازت سے جی جی ارشاد. پہلے چند اشعار میں مرحوم عبدالحمید خلیق صاحب کے لیے کچھ لکھا تھا تعزیت کے لیے، تو وہ سناؤں گا. اس کے بعد پھر اپنی نظم اور غزل عرض کیا ہے. عبدالحمید خلیق صاحب بہت ہی محترم، بہت ہی اچھے شاعر تھے اور استادوں کے مرتبے پر ہوتے تھے. اللہ ان کے غریق رحمت فرمائے. یہ عبدالقدیر کوکب صاحب کے بھائی تھے. عرض کیا ہے، لکھا ان کے لیے، دل کی نظروں سے ہی وہ دیکھ کر لکھتے تھے اشعار. لکھتے تھے اشعار. اچھا مصرا بھائی. آنکھ والوں کو سناتے تھے یہاں پر ہر بار. ہر بار دل کی نظروں سے ہی وہ دیکھ کر لکھتے تھے اشعار.
क्योंकि हाँ वो नाबीना थे, तो इसलिए दिल की नजरों से ही वो देख कर लिखते थे अशार, आंख वालों को सुनाते थे यहाँ पर हर बार। हर हाथ बार मिल हाथ मिलते ही थे हाथ मिलते ही थी हाथ हाथ मिलने ही थी पहचान उन्हें लोगों की। हम्म हाथ मिलते ही थे पहचान उन्हें लोगों की, जिनसे मिलते रहा है सब पाए उन्हें मिलनसार। जिनसे मिलना रहा सब पाए उन्हें मिलनसार। उनकी रहलत की खबर पाके के मेरा दिल रोया। उनकी रहलत की खबर पाके मेरा दिल रोया। महफिल बज़्म में चंगी गजलें सुने जिनके अंबार। क्या महफिल बात है। बज़्म में चंगी गजलें सुने जिनके अंबार। भाई की खद्र की भाई की कद्र की कौकब ने भी दिल जोई से, ये उनके भाई हैं, भाई की कद्र की कौकब ने भी दिल जोई से, अहले खाना को भी दे सब्र मेरा परवरदिगार। अहले आमीन। खाना को भी दे सब्र मेरा परवरदिगार। है ये अनवर की दुआ रब से वो मगफिरत पाए। है ये आमीन। अनवर की दुआ रब से वो मगफिरत पाए। होवे दर्जात बुलंद अब्दुल हमीद खलीक के अब रब के द्वार। आमीन। होवे आमीन। दर्जात बुलंद अब्दुल हमीद खलीक के अब रब के द्वार। दिल की नजरों से ही वो देख कर लिखते थे अशार, आंख वालों को सुनाते थे यहाँ पर हर बार। अब मैंने अब बहुत खूब जी, बहुत अच्छा कलाम आपका। जाने वो कहाँ खो गया पर अब भी अमर है। अर्ज किया है, उर्दू का नहीं ये मेरा इंग्लिश का सफर है। उर्दू का नहीं ये मेरा इंग्लिश का सफर है, जो प्यार में दीवाना रहा उसका असर है। वाह जी दिल वाह। वाह से जी जो कभी प्यार हुआ करता था उससे, दिल से जो कभी प्यार हुआ करता था उससे, जाने वो कहाँ खो गया अब भी अमर है। अब भी उर्दू अमर का है। नहीं ये मेरा इंग्लिश का सफर है, जो प्यार में दीवाना रहा उसका असर है। दिल से जो कभी प्यार हुआ करता था उससे, जाने वो कहाँ खो गया पर अब भी अमर है। हमने तो मोहब्बत में कभी तलवे ना चाटे, हमने तो मोहब्बत में कभी तलवे ना चाटे, हम आज भी वैसे ही हैं और अब भी वाह निडर हैं। वाह वाह जी वाह वाह। जी वाह वाह। हमने तो वाह मोहब्बत में कभी तलवे ना चाटे, हम आज भी वैसे ही हैं और अब भी निडर है। गुजरे वाह थे जो वाह वाह लम्हात कभी साफ दिली से, वाह गुजरे थे जो लम्हात कभी साफ दिली से, फलते रहे अशजार सभी उसके समर है। फलते रहे अशजार सभी उसके समर है। उससे जो किया प्यार कभी कम न वो होगा, उससे जो किया प्यार कभी कम न वो होगा, औरों के भी दिल से न गया बस ये हुनर है। अच्छा वाह उससे जी जो किया प्यार कभी कम न वो होगा, औरों के भी दिल से न गया बस ये हुनर है। गुजरा वाह हूं कठिन राहों से मंजिल की तलब में, गुजरा हूं कठिन राहों से मंजिल की तलब में, बचता रहा आबिद समय ये रब का शुक्र है। बचता वाह जी रहा वाह। आबिद समय ये रब का शुक्र है। वाह जी वाह। वाह जी वाह वाह अनवर कभी मजलूम को तन्हा नहीं छोड़ा, अनवर कभी मजलूम को तन्हा नहीं छोड़ा, तन्हा नहीं छोड़ा। बस में रहा जितना किया अक्सर ये वो दर है। बहुत बस खूब। में रहा जितना किया अक्सर ये वो दर है। बहुत खूब। दिल से जो वाह कभी जी वाह। प्यार हुआ करता था उससे, जाने वो कहाँ खो गया पर अब भी अमर है। अनवर साहब, दूसरी अर्ज पहले कर आशिक रहा हूँ। देखे हैं जो निडर हैं। जज़ाकल्लाह। अरे अरे लोग हुए जी, ये मुझे किसी ने किसी मंच पे मिला जब मेरा फैन लेने सेल्फी, किसी मंच पर एक प्रोग्राम था, वहां पर जो सो एक मेरा फैन आया था, वो किसी अच्छा मंच अच्छा पे अच्छा। मिला जब मेरा फैन लेने सेल्फी, बोला सच्ची शायरी है मगर क्यों ये दोस्त बीवी, बोला सच्ची शायरी है मगर क्यों ये दोस्त बीवी, मैंने देखा है तुम्हें भी कई बार मुशायरों में,
میں نے دیکھا ہے تمہیں بھی کئی بار مشاعروں میں، ابھی دیکھتا ہوں آن لائن، کبھی آ بھی جاؤ ٹی وی۔ آج کیوں ہے شاعری کا مرکز کبھی دوست اور بیوی، کیوں ہے شاعری کا مرکز کبھی دوست اور بیوی، کہا سب ہیں الگ ہیں مجھ سے، کبھی ہم کہے تھے وی وی، وی وی مین ساتھ ساتھ، انگلش کا ورڈ لیا ہوں۔ کبھی گھومتے تھے شاداں جو ہم ساتھ ساتھ مل کے، کبھی گھومتے تھے شاداں جو ہم ساتھ ساتھ مل کے، کوئی پوچھ لے جو بیٹھا ہم سے کہے جھٹ سے ساتھ سی وی، دیٹ مینس سی وی۔ ہوئے راستے الگ کیوں یہ انا تھی یا خود غرضی، ہوئے راستے الگ کیوں یہ انا تھی یا خود غرضی، تھا یا پیار حد سے بڑھ کر لگے بوجھ سا جو ہیوی، تھا یہ پیار حد سے بڑھ کر لگے بوجھ سا جو ہیوی۔ مجھے بات یاد آئی کہ بڑھی جب اس سے چاہت، مجھے بات یاد آئی کہ بڑھی جب اس سے ان سے چاہت، بنا سوچے بڑھ چلا میں، نہ میں پوچھا ان کا سی وی۔ مجھے بات یاد آئی کہ بڑی جب ان سے چاہت، بنا سوچے بڑھ چلا میں، نہ میں پوچھا ان کا سی وی۔ تم مذاق، اسے تم مذاق سمجھو یا کہو یہ طنز سا کیوں ہے، اب اسے تم مذاق سمجھو یا کہو یہ طنز سا کیوں ہے، میرا دل کہا لکھوں کچھ، چلا قلم کہہ کے ناؤ وی۔ آخری بند ہے، کیوں اداس ہو تم انور، کیوں اداس ہو تم انور، ابھی زندگی ہے باقی، لکھو نظم میں سبھی کچھ، پڑھیں لوگ ہوویں جیوی، جیوی۔ کیوں اداس ہو تم انور، ابھی زندگی ہے باقی، لکھو نظم میں سبھی کچھ، پڑھیں لوگ ہوویں جیوی۔ کسی منچ کو ملا جب میرا فین لینے سیلفی، بولا سچی شاعری ہے مگر کیوں یہ دوست بیوی۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ، کیا بات جی ہے شکریہ، یہ تھے جناب عبد الباسط انور صاحب۔ انور صاحب، آئیے نظم ایک ہے سنا دوں، سنا دیں۔ سنا دیں، سر پھر نظم سنا دیں، آپ کے بعد ہم آپ کو آج ایک خوشخبری سنا رہے ہیں اچھا، کہ آج ہماری محفل میں پاکستان کے ایک بہت بڑے عظیم شاعر جناب عمر علی شاہ صاحب اس وقت ہماری محفل میں موجود ہیں، موجود ہیں، اور جن کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں، متعدد ادبی اور مختلف تنظیموں کے ساتھ وہ وابستہ ہیں، اور بے شمار وہ مختلف تقاریب میں، مختلف مشاعروں میں وہ بڑے بڑے اعزازات حاصل کر چکے ہیں، اور بہت ہی عظیم شخصیت ہیں۔ ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ آج وہ ہمارے ساتھ موجود محفل میں موجود ہیں۔ آپ اپنا کلام سنا دیں، آپ کے بعد جناب عمر علی شاہ صاحب کو ہم دعوت کلام دیں گے۔ ارتھ کیا ہے؟ لمحوں کے خطاؤں کی تھی صدیوں نے سزا پائی، لمحوں کے خطاؤں کی تھی صدیوں نے سزا پائی، یوں ہی نہیں بن جاتے کچھ پیار میں ہر جائی، یوں ہی نہیں بن جاتے کچھ پیار میں ہر جائی، میں نے تو کھلے دل سے ایک بات تھی سمجھائی، میں نے تو کھلے دل سے ایک بات تھی سمجھائی، تم نے بھی تو سمجھا تھا، پھر بن بیٹھی کیوں چترائی ہوشیار، میں نے تھا محبت میں کھائے ہیں کئی دھوکے،
तुमने शहीद होके वो डगर चल कर क्यों बात ये दोहराई। बात ये दोहराई। मैंने था मोहब्बत में खाए हैं कई धोखे, तुमने वो डगर चल कर क्यों बात ये दोहराई। हमको तो मोहब्बत में लुटकर भी न था शिकवा, हमको तो मोहब्बत में लुट कर भी न था शिकवा, तू जान कर बन बैठा था प्यार का सौदाई, तू जान के बन बैठा था प्यार का सौदाई। उल्टी सी सभी बातें उलझे थे सभी फिक्रे, तुम बात को बातों में क्यों बात थी पलटाई, तुम बात को बातों में क्यों बात थी पलटाई। दिल खोल के रख दे जो तंग नजर नहीं होता, दिल खोल के रख दे जो तंग नजर नहीं होता, इल्जाम लगे उस पर तब आंख ये भर आई, इल्जाम लगे उस पर तब आंख ये भर आई। बातें जो करे मीठी खस्मों भरे पुरवादे, थे सभी फिर भी लगते थे शनासाई, अनजान थे सभी फिर भी लगते थे शनासाई। सच बचकर वो कहाँ जाए अब रब की पकड़ से सब, दुख में भी मैं अब खुश हूँ हर दिल से सदा आई। अनवर की नज़म तुमको इतनी जो बुरी लागे, अनवर की नज़म तुमको इतनी जो बुरी लागे, पढ़ती भी हो चुप चुप के औरों से भी पढ़वाई, पढ़ती भी हो चुप छुप के औरों से भी पढ़वाई। लम्हों की खताओं की सदियों ने सजा पाई, यूं ही नहीं बन जाते कुछ प्यार में हर जाई। बहुत खूब जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा माशाल्लाह। ये थे जनाब अब्दुल बासित अनवर साहब दुबई से अपना खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे। अब हम दावत कलाम देना चाहते हैं जनाब उमर अली शाह साहब को कि वो तशरीफ लाएं और उन्हें खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम करते हैं बहुत आज के शुक्रिया। मुशाहरे में। बड़ी मुद्दत के बाद आज मुलाकात हो रही है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी। जी क्या अता आपकी फरमाएंगे आज? जैसे आपने हमदिया और नातिया लिखा जी था, मेरा जी प्रोग्राम यही है कि मैं आपको हमदिया या नातिया जी जो है जी अशार बिल्कुल सुना दूं। बिल्कुल बिल्कुल। पहले एक नात शुरू करने लगा हूँ। जुल्मतों का जिसने है तूफान टाला दहर में, जुल्मतों का जिसने है तूफान टाला दहर में, आ गया है वो पैगंबर कमली वाला दहर में, कमली वाला दहर में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। है मोहम्मद नूर यज़दा का हवाला दहर में, है हम्म मोहम्मद नूर यज़दा का हवाला दहर में, काली कमली की जिया से है उजाला दहर में, वाह है उजाला दहर में। सुभान अल्लाह। दांत मोती चांद चेहरा और जबीं रोशन तेरी, वाह हम्म दांत मोती चांद चेहरा और जबीं रोशन तेरी,
ایسا آنکھوں نے نہ دیکھا حسن والا دہر میں. واہ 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 سبحان اچھا اللہ ہے سبحان اچھا ہے مرحبا صد مرحبا یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ. یا مصطفیٰ یا صلی مصطفیٰ اللہ صلی علیہ اللہ علیہ وسلم. وسلم. مرحبا صد مرحبا یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ. آپ سے اسلام کا ہے بول بالا دہر میں. واہ بول بالا دہر صلی میں. اللہ جی صلی اللہ صلی اللہ. سب کے سب اصنام کعبے سے ہٹائے آپ نے. واہ سب کے سب اصنام کعبے سے ہٹائے آپ نے. زور جیسا کفر کا تھا توڑ ڈالا دہر میں. ماشاء واہ اللہ. واہ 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 خود خدا نے آپ کو معراج پر مدعو کیا. واہ مدعو کیا. خود خدا نے آپ کو معراج پر مدعو کیا. واہ آپ کا رتبہ نبی جی ہے نرالا دہر میں. واہ نرالا واہ. دہر میں. بے شک. آپ کا انعام ہے یہ خامہ فرسا ہے عمر. واہ آپ کا انعام ہے یہ خامہ فرسا ہے عمر. بے نوا در یوز اگر کو خوب پالا دہر میں. واہ واہ خوب واہ پالا دہر میں. واہ جی. واہ جی واہ. سبحان اللہ ایک سبحان اور نعت شریف. جی جی ضرور. جی. ہے صد شکر تیرا خدائے محمد. ایسا صلی اللہ علیہ وسلم. ہے صد شکر تیرا خدائے محمد. میرے لب پہ ہے جو ثنائے محمد. ثنائے محمد. صلی اللہ علیہ سبحان اللہ. صلی اللہ. اجالا اجالا ہوا ہے جو ہر سو. واہ اجالا اجالا ہوا ہے جو ہر سو. سبب ہے جہاں میں ضیائے محمد. ضیائے محمد. سبحان اللہ کرم کر خدایا میری بخش امت. واہ کرم کر خدایا میری بخش امت. یہی تھی لبوں پر صدائے محمد. ضیائے محمد صلی اللہ صلی علیہ اللہ علیہ سبحان وسلم. اللہ سبحان اللہ. نہ سبحان ہو اللہ. خوف طوفان نہ ڈر بجلیوں کا. واہ نہ سبحان ہو اللہ. خوف طوفان نہ ڈر بجلیوں کا. نہ ڈوبے وہ بیڑا ترائے محمد. واہ ضیائے واہ محمد. جی واہ. ملی ہے فقیروں کو خیرات در سے. ملی ہے فقیروں کو خیرات در سے. واہ سبھی شاہ کھائیں عطائے محمد. عطائے واہ جی محمد. سبحان اللہ. ستم آپ پر جس کسی نے بھی ڈھائے. واہ ستم آپ پر جس کسی نے بھی ڈھائے. تھی اس کے لیے بھی دعائے محمد. دعائے محمد. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. عمر آرزو ہے مدینے میں جاؤں. واہ مدینے میں جاؤں. عمر آرزو ہے مدینے میں جاؤں. واہ واہ کہیں لوگ مجھ کو گدائے محمد. واہ جی سبحان واہ. اللہ. واہ جی واہ. اگر اجازت ہو پھر یہ غزل- جی جی ضرور ضرور. آج آپ مہمان خصوصی ہیں ہمارے. ہمیں بڑی خوشی ہے. بڑی مہربانی لمبے عرصے آپ بعد کی. ملاقات ہوئی ہے. آپ ضرور سنائیں بالکل جی. آپ کی محبت ہے. آپ نے جو ہے نا مدعو کیا. مول اس کا ذرا نہیں ہوتا. مول اس کا ذرا نہیں ہوتا. قول کا جو کھرا نہیں ہوتا. قول کا جو اچھا کھڑا ہے. نہیں واہ ہوتا. اچھا ہے. واہ واہ واہ. واہ جی واہ. واہ جی واہ. واہ جی. اچھا. کیا حقیقت بیان فرمائی ہے جی. ماشاء اللہ. مول اس کا ذرا نہیں ہوتا. واہ قول کا جو کھرا نہیں ہوتا. ہوتا. زندگی موت کی امانت ہے. زندگی موت کی امانت ہے. بے شک. واہ. ایک پل کا پتہ نہیں ہوتا. ایک واہ واہ. پل کا پتہ نہیں ہوتا. پھر واہ سے جی واہ. پھر پڑھیے ذرا پھر پڑھیے. واہ واہ واہ. دوبارہ پڑھیے جی. زندگی دوبارہ موت کی امانت ہے. ہاں. زندگی موت کی امانت ہے. خوب ایک پل کا پتہ نہیں ہوتا. واہ واہ جی واہ. واہ واہ. کیوں تو دریا کے پار جا بیٹھا. کیوں تو دریا کے پار جا بیٹھا. کیا وہاں نا خدا نہیں ہوتا. واہ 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 جی واہ. واہ جی واہ. واہ جی واہ. خدا. واہ جی واہ. شکریہ. بہت شکریہ. بہت شکریہ. ایک اور پاس عطا ہوتا. کریں. ہاں جی. جی. اس کے بعد. کیوں تو دریا کے پار جا بیٹھا. جی کیوں تو دریا کے پار جا بیٹھا. کیا وہاں نا خدا نہیں ہوتا. واہ کیا وہاں ناخدا نہیں ہوتا. واہ جی واہ. اچھا ہے. پاس ہوتا اسے وفاؤں کا. پاس ہوتا اسے وفاؤں کا. چھوڑ کر یوں گیا نہیں ہوتا. واہ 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 جی واہ. واہ جی واہ. واہ جی واہ. خوبصورت. بے دھڑک اعتبار کرتے ہو. بے دھڑک اعتبار کرتے ہو. ہر کوئی آپ سا نہیں ہوتا. واہ کوئی آپ کا نہیں ہوتا. واہ واہ واہ. واہ بے جی شاہ دھڑک جی. اعتبار کرتے ہو. ہر کوئی آپ سا نہیں ہوتا. آپ سب واہ
اس کو تسکین ہی نہیں ملتی، واہ اس کو تسکین ہی نہیں ملتی، واہ جس کے دل میں خدا نہیں ہوتا۔ جس کے دل میں خدا نہیں ہوتا۔ واہ واہ جی واہ، خوبصورت واہ شعر بھائی، بہت اچھی شکریہ۔ شاعری، بہت اچھی خوبصورت شاعری شعر، ہے۔ ماشاء اللہ۔ یہ دوبارہ شعر توڑتے پڑھیں گے، ہو، خوبصورت جی شعر، میں دوبارہ پڑھوں، یہ دوبارہ پڑھیں گے۔ اس کو تسکین ہی نہیں ملتی، اس کو اس کو تسکین ہی نہیں تسکین ملتی، ہی نہیں ملتی، جس کے دل میں خدا نہیں ہوتا۔ جس کے واہ دل میں خدا نہیں ہوتا۔ واہ حقیقت۔ واہ، توڑتے ہو یہ روز دل صاحب، واہ توڑتے ہو یہ روز دل صاحب، پیار تو مشغلہ نہیں ہوتا۔ واہ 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 واہ، بہت خوب، واہ جی واہ واہ۔ بہت خوب، بہت شکریہ۔ ساتھ تھوڑے سے لوگ ہوتے ہیں، ساتھ تھوڑے سے ساتھ لوگ ہوتے، تھوڑے سے لوگ ہوتے ہیں۔ ساتھ تھوڑے سے لوگ ہوتے ہیں، حق پہ تو قافلہ نہیں ہوتا۔ واہ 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 واہ۔ اچھا بہت خوب، بہت خوب، بہت تم جو پہلو میں یار ہوتے ہو، واہ تم جو پہلو میں یار ہوتے ہو، پھر عمر غم زدہ نہیں ہوتا۔ پھر واہ، عمر غم زدہ نہیں ہوتا۔ واہ جی اچھا واہ، بہت خوب جی، اچھا ہے۔ بہت واہ جی واہ۔ ٹھیک ہے جی، میرا خیال ہے آج کی حاضری اتنی ہی کافی ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت دوسرے جی احباب کو بھی شکریہ، موقع مل بہت جائے۔ شکریہ آپ خوبصورت کا، بہت خوب، بہت بہت شکریہ اچھا شاہ کلام صاحب۔ آپ آپ کی کی محبتوں آئندہ کا بھی بھی بہت کبھی کبھی شکریہ۔ ضرور تشریف چھوٹی لایا کریں، ہم آپ کو انشاءاللہ۔ دعوت بھیجا کریں گے، اور بڑی خوشی ہے، آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ۔ تو چھوٹی اگر بہر میں آپ نے بہت اچھی نعتیں اور چھوٹی حمدیہ کلام پڑھا ہے، بہت ماشاء اللہ۔ بہت عمدہ کلام آپ نے پیش کیا۔ آپ کی اگر ایک محبتیں اور جاتے جاتے سنا دیں تو چلیں پھر، آپ جی، ایک اور آپ میری درخواست فرما رہے ہیں تو ضرور جو ہے نا، جی جی چلیں جی جی آپ کے حکم کی تعمیل ہوگی۔ جی ضرور ضرور۔ آپ کو پہلے اس لیے دعوت دی ہے کہ وہاں بجلی بند ہو جاتی ہے، لا دوا ہوں، تو اس لیے جی آپ کا مقام تو پہلے بہت بعد میں سننا چاہیے تھا۔ آپ مہمان خصوصی ہیں، لیکن حالات کی وجہ سے آپ کو پہلے موقع دیا جا رہا ہے۔ جی جی، کوئی بے شکریہ آپ کا، بے حد شکریہ آپ کا۔ لا دوا ہوں، مجھے دوا دیجیے۔ جی انٹرنیٹ خراب ہو گئی، نظر لگ گئی نا۔ بجلی چلی گئی ہونی۔ لا نہیں، نظر دوا ہوں، مجھے دوا دیجیے، رخ سے جی پردہ ذرا ہٹا جی۔ جی جی بالکل آ رہی آواز۔ جرم کیا ہے میرا بتا دیجیے، ہاں جرم کیا ہے میرا بتا دیجیے، آپ تھوڑا سا مسکرا دیجیے۔ مسکرا دیجیے۔ واہ جی واہ واہ واہ۔ تھوڑا سا جس سے مسکرا دیجیے۔ ٹوٹے اگر کسی کا دل، ہاں جس سے ٹوٹے اگر کسی کا دل، ایسا حرف غلط مٹا دیجیے۔ حرف غلط مٹا دیجیے۔ پہلو میں بیٹھ جائیے میرے، پہلو میں بیٹھ جائیے میرے، دل میں اپنے مجھے جگہ دیجیے۔ دل میں اپنے مجھے جگہ دیجیے۔ ساری دنیا میری مخالف ہے، ساری دنیا میری ساری مخالف ہے۔ دنیا میری مخالف ہے، آپ شعلوں کو مت ہوا دیجیے۔ آپ شعلوں کو مت ہوا دیجیے۔ بہت خوب بہت خوب، زبردست۔ بہت شکریہ۔ رات کالی ہے نیند غارت ہے، واہ ہاں رات کالی ہے نیند غارت ہے، اپنی باہوں کا آسرا دیجیے۔ اپنی باہوں کا آسرا دیجیے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بے رخی جوان اب کرے گا سر۔ حضور مت کیجیے، ہاں بے رخی اب حضور مت کیجیے، نہ عمر کو کڑی سزا نہ دیجیے۔ عمر کو واہ کوئی جی واہ۔ صلاح دیجیے۔ کیا بات ہے، واہ جی واہ۔ کیا بات ہے عمر صاحب۔ بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا، دعوت کا۔ جی سلامت بہت رہیے۔ مجھے بنا لیں، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، شکریہ۔ پہلے ہم جناب عبدالحمید صاحب کو، جو کینیڈا میں مقیم ہیں، حمیدی صاحب، ان کو دعوت کلام دیں گے، اور اس کے بعد میں صدر صاحب کی اجازت سے پھر میں اپنا کلام پیش کر دوں گا۔ بہت شکریہ جناب عمر علی شاہ صاحب، بہت ہی عمدہ کلام آپ نے سنایا ہے آج۔
اور انشاءاللہ آئندہ بھی گاہے بگاہے ملاقات ہوتی رہے گی۔ اب ہم کینیڈا میں جا رہے ہیں، جناب عبدالحمید حمیدی صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنا خوبصورت کلام ترنم کے ساتھ پیش کر دیں۔ ترنم سے آج میں نہیں ترنم پڑھ بھی ہونا تھا سکتا، بات سے جی۔ آج آواز نکل رہی ہے، یہ غنیمت ہے۔ چلیں کوئی بات نہیں، تو جتنا بھی جیسے بھی۔ ایک غزل پیش کروں گا، اس کے بعد چودھری محمد علی صاحب کے چند شعر پڑھوں گا۔ جی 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 کوئی لہر، صاحب صدر کی اجازت سے، جی جی ارشاد۔ کوئی لہر مجھ کو اچھال دے، کوئی لہر مجھ کو اچھال دے، مجھے گردشوں سے نکال دے۔ گردشوں سے نکال دے۔ میں سحاب ہوں کہ حباب ہوں، میں سحاب ہوں کہ حباب ہوں، مجھے رخ پہ دریا کے ڈال دے۔ رخ میں دریا کے ڈال دے۔ دل مضطرب کو سوا کرے، مجھے ایسے سر اور تال دے۔ کیا رنگوں میں مجھے منقسم، کیا رنگوں میں مجھے منقسم، مجھے پھر سے نور میں ڈھال دے۔ نور میں ڈھال دے۔ میرا حرف حرف دمک اٹھے، میرا حرف حرف دمک اٹھے، وہ بتائے حسن خیال دے۔ جو نظر میں ہو تیری معتبر، جو نظر میں ہو تیری معتبر، مجھے ایسا ہنر کمال دے۔ واہ جی واہ۔ تجھے دیکھ لوں پس آئینہ، تجھے دیکھ لوں پس آئینہ، مجھے ایسی چشمے کمال دے۔ واہ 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 جی واہ۔ تیرے گیت گاؤں میں رات دن، تیرے گیت گاؤں میں رات دن، میری روح میں وہ دھمال دے۔ واہ وہ دھمال دے۔ آخری شعر ہے کہ جو میں کرنا چاہوں وہ کر سکوں، جو میں کرنا چاہوں وہ کر سکوں، مجھے اس قدر ماہ و سال دے۔ واہ جی واہ۔ بہت خوب، ماشاء اللہ۔ چودھری محمد علی صاحب کے چند اشعار پیش کرتا ہوں۔ جی۔ ریگزاروں میں چاندنی بوئی، ریگزاروں میں چاندنی بوئی، اب نہ بھوکا رہا کرے کوئی، اب نہ بھوکا رہے کوئی، اب نہ بھوکا رہا کرے کوئی۔ ذرے ذرے کو خون سے سینچا، ذرے ذرے کو خون سے سینچا، آنسوؤں سے روش روش دھوئی۔ پھول ہنسنے لگے تو ہنستے رہے، پھول ہنسنے لگے تو ہنستے رہے، اوس روئی تو عمر بھر روئی۔ بہت خوب۔ جب محلات میں جگہ نہ ملی، جب محلات میں جگہ نہ ملی، زندگی راستوں میں جا سوئی۔ آئینہ دیکھ کر پسے تصویر، آئینہ دیکھ کر پسے تصویر، ہنس دیا کوئی رو دیا کوئی۔ ایک فسانہ بنے زمانے میں، ایک فسانہ بنی زمانے میں، خامشی اس کی میری کم گوئی۔ اور آخری شعر غزل کا چودھری محمد علی صاحب کا، عشق کی ساکھ اٹھ گئی مستر، عشق کی ساکھ اٹھ گئی مستر، عشق کرنے لگا ہے ہر کوئی۔ کرنے لگا ہر کوئی۔ بہت شکریہ آپ کو، بہت شکریہ جناب عبدالحمید حمیدی صاحب۔ مبشر صاحب جی، صبا نور پوری صاحبہ ہیں یہاں شرف شہر میں، وہ کچھ آج پڑھنا چاہیں گی، آپ ان کو موقع دیجیے۔ یہ پہلے، ہاں جی، پہلے میں سنا دوں، پھر میرے بعد پھر وہ آج۔ ٹھیک ہے ٹھیک۔ نہیں، پہلے اپنے آپ سے ان کو دے نا دعوت، آپ نے تو سنا ہی دینا۔ قربانی کریں۔ نہیں ٹھیک ہے، ان کو دعوت دے دیتے ہیں، کوئی بات نہیں۔ صبا نور کو بلائیں جناب۔ صبا نور صاحبہ یہاں موجود ہیں، ان سے درخواست ہے کہ اپنا خوبصورت کلام ہمیں عطا کریں۔ پہلی دفعہ ہماری محفل میں اپنا کلام پیش کر رہی ہیں محترمہ صبا نور صاحبہ۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ میں ویسے آپ لوگوں کا مشاعرہ سنتی رہتی ہوں، لیکن میں کبھی شرکت نہیں کی،
तो आज मैंने सोचा चलो मैं पढ़ लेती हूँ कुछ। जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका। हाँ जी, ओके। ये गजल है, आज इंतखाब भी पढ़ सकते हैं आपने कहा है। जी जी, तो ये मैं गजल पेश करती हूँ। अता करें। देख लेना कि किसी दुख की कहानी तो नहीं, वाह वाह ये वाह। जो आंसू है, ये जो आंसू है, कहीं उसकी निशानी तो नहीं। बहुत वाह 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 जी, बहुत अच्छा। जिस तरह शहर से निकला हूँ मैं बीमार तेरा, जिस तरह शहर से निकला हूँ मैं बीमार तेरा। आवाज आ रही है? सॉरी जी मेरी। जी, बहुत आ रही है, आ रही है। अच्छा, आपको सब सॉरी मैंने आज सदर साहब से इजाजत नहीं ली, मुझे मिडिल में याद आया है। सदर साहब इजाजत दें, सॉरी, मैंने इजाजत, मुझे मिडिल में कोई याद बात आया। नहीं। कोई बात नहीं। हमसे भी कई बार ऐसा हो जाता है, सदर साहब सब हमारी गलती कर लेते आवाज भी नहीं सुन रहे। जिस सदर हैं। साहब वो तरह मसरूफ है। शहर से निकला हूँ मैं बीमार तेरा, बीमार तेरा, ये उजड़ना है, ये उजड़ना है, कोई नकली मकानी तो वाह नहीं, वाह, नकल मकान बहुत खूब जी, वाह जी, ये बहुत खूब। उजड़ना है, कोई नकली मकानी तो नहीं। बेहतरीन अंदाज़े बयान जी। जी माशाल्लाह। उसने चाहा है, उसने चाहा है मुझे अपने खुदा से बढ़कर, हर पल उसने चाहा है मुझे अपने खुदा से बढ़कर, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वाह जी, मैंने ये बात ज़माने को बतानी तो नहीं। क्या बात है जी, सुभान अल्लाह सुभान क्या अल्लाह बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या माशाअल्लाह, जबरदस्त अदायगी है जी, बहुत खूब। को खूबसूरत। बतानी तो नहीं, ये जो हर मोड़ पे आ मिलती है मुझसे अक्सर, वाह, ये जो हर मोड़ पे आ मिलती है मुझसे अक्सर, बदनसीबी भी, बदनसीबी भी कहीं मेरी दीवानी तो नहीं, वाह वाह, बहुत खूब वाह जी, जी, बहुत बहुत खूब। बहुत उम्दा बहुत उम्दा बदनसीबी माशाअल्लाह। बहुत भी अच्छा। कहीं मेरी दीवानी तो नहीं, शानदार। क्या बात है जी। देख लेना ये किसी
दुख की कहानी तो नहीं। शुक्रिया बहुत। बहुत खूब। माशाल्लाह, आपका बहुत कलाम उम्दा। बहुत अच्छा है। कुदसिया नूरी जी, बहुत माशाल्लाह। खूबसूरत। एक और सुना सकते हैं? जी जी सुनाए। बिल्कुल ही सुनाइए, हम अभी आए हैं, जरूर सुनेंगे आपसे। हाँ जी, ये नज़म है। ये नज़म का उन्वान है कि माँ कहती है। इरशाद। सुकून आंसू जो बन जाए, दुआ का आसरा लेना, वाह चमन यादों का महकाए, दुआ का आसरा लेना। दुआ का आसरा हाँ, लेना। अल्लाह। वाह। तुम्हें कोई मोहब्बत दे नहीं सकता है माँ जैसी, बेशक। माँ जैसी। जी तुम्हें कोई सुभान। मोहब्बत दे नहीं सकता है माँ जैसी। वाह। उल्फत जो मुरझाए, दुआ का आसरा लेना। आसरा लेना। आसरा लेना। वाह। वाह, बहुत खूब। ले उल्फत जो मुरझाए, दुआ आसरा लेना। आसरा लेना। बहुत प्यारा। खुशी हासिल रहे दिल को तुम्हारे, दम बदम प्यारो। हासिल रहे। खुशी हासिल रहे दिल को तुम्हारे, दम बदम प्यारो। वाह। मुकद्दर का तुम्हारे आसमां पर चांद हो पूरा, माशाल्लाह, अच्छा। माशाल्लाह, माशाल्लाह। वाह। अगर वो चांद गिनाए, दुआ का आसरा लेना। वाह। ज़माने में तुम्हारे चाहने वाले बहुत, लेकिन ज़माने में तुम्हारे चाहने वाले बहुत, लेकिन ज़माना जब भी ठुकराए, दुआ का आसरा लेना। आसरा लेना। बहुत खूब जी, बहुत प्यारा कलाम और बहुत जब भी ठुकराए, दुआ का दुआ का आसरा लेना। दुआ का आसरा लेना। बहुत खूब। आंसू जो बन जाए, दुआ का आसरा लेना। वाह, बहुत खूब। माशाल्लाह, माशाल्लाह। माशाल्लाह, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया। अंदाज भी अच्छा, कलाम भी अच्छा। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा कुदसिया जी, माशाल्लाह। बहुत ये अच्छा थे, था। शुक्रिया बहुत बहुत। ये थी कुदसिया नूर साहिबा, नारवे सबा से। नूर साहिबा। बहुत खूबसूरत कलाम पेश कर रही थी। अब मैं सदर साहब की इजाजत से अपना कलाम पेश करना चाहता हूँ। जी जी इरशाद। छोटी बहर में ही आज छोटी बहर जनाब में भी, और आप थोड़ा पढ़े आज। अच्छा, क्योंकि मैं भी आ गया हूँ ना अभी, हाँ इसलिए इसलिए ठीक है। हमने रब हमने की अनवान है रब की तरफ लौटो।
ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بے شک بے شک، بےکس و کمزور انسان دنیا کے طلبگاروں مولا کی طرف لوٹو، گلشن بھی یہی بولیں کہتی ہیں ہوائیں بھی، کم مایا بہت ہو تم ہے عمر بہت چھوٹی، ایک مثل سراب ہے یہ یعنی کہ حباب ہے یہ، اور رب ہے عالم کا مومن کا ظالم کا، ہر ایک کا ہے وہ اللہ، اس کا ہے کرم سب پر، بھروسہ کرو تم رب پر، وہ آنکھ جھپکتے ہی معجزہ بھی دکھاتا ہے، صحرا کو اگر چاہے گلشن وہ بناتا ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، لاٹھی کو بنا ڈالے کہ سانپ ہو ایک جیسے، رحمت ہو بڑی اس کی چاہے وہ بھکاری ہو، وہ شاہ بنا ڈالے شاہ کو ایک پل میں مٹی میں ملا ڈالے، آتی ہے صدا اس کی انسان کے دل پر بھی، اور میں ہوں ہمیشہ سے شہزادہ مبشر، تم دیکھو تو کرم میرا، ایمان تیرا مجھ پر دیکھا ہے درم تیرا۔ یہ تو تھا رب کی طرف لوٹنے کے بارے میں، اور یہ دسمبر بھی لوٹ رہا ہے، ختم واپس بڑی تیزی کے ساتھ جا رہا ہے۔ چند اشعار دسمبر کی رخصتی کے بارے میں بھی پیش کر دیتا ہوں صدر صاحب کی اجازت سے۔ ارشاد ارشاد۔ اور دسمبر کو رخصت کریں کچھ خوشیوں کو سنبھال کر، کچھ آنسوؤں کو ٹال کر، جو لمحے گزرے چاہتوں میں، جو پل بیتے رفاقتوں میں، کبھی وقت کے ساتھ چلتے چلتے جو تھک کے رکے راستوں میں، کبھی خوشیوں کی امید ملی، کبھی بچھڑے ہوں کی دید ملی، کبھی بے پناہ مسکرا دیے، کبھی ہنستے ہنستے رو دیے، سارے لمحوں کو مختصر کریں، ان سارے لمحوں کو مختصر کریں، آؤ دسمبر کو رخصت کریں، کوئی ہار گیا کوئی جیت گیا، یہ سال بھی آخر بیت گیا، کبھی سپنے سجائے آنکھوں میں، کبھی بیت گئے پل باتوں میں، کچھ تلخ سے لمحات بھی تھے، کچھ حادثے اور صدمات بھی تھے، کچھ بے رخی کچھ بے چینی، کچھ من میں سمٹی ویرانی، پر اب کے برس اے دوست میرے، پر اب کے برس اے دوست میرے، اللہ سے دعا یہ مانگی ہے، کوئی پل نہ تیرا اداس گزرے، کوئی روک نہ تجھے رات گزرے، کوئی شخص نہ تجھ سے گلا کرے، کوئی شخص نہ تجھ سے گلا کرے، تو خوش رہے آباد رہے، تو خوش رہے آباد رہے، تو جو چاہے وہ ہو جائے، تو جو چاہے وہ ہو جائے، تو جو مانگے وہ مل جائے، تو جو مانگے وہ مل جائے۔ آخری شعر ہے، تیری معاف وہ ہر خطا کرے، تیری معاف وہ ہر خطا کرے، تجھے ایسے ہی رب عطا کرے۔ تھا کلام دسمبر کے رخصت ہونے کے بارے میں۔ اب ہم چلتے ہیں جرمنی میں اور دعوت کلام دیتے ہیں جناب چودھری منیر احمد باجوہ صاحب کو، اپنے خوبصورت کلام سے ہمیں عطا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ شاہ صاحب بھی تشریف لے آئے، بعد میں ہم لندن چلیں گے شاہ صاحب کی طرف۔ اب منیر باجوہ صاحب کو دعوت کلام دی ہے۔ شاہ صاحب تو کار میں بیٹھے کہ جا بھی رہے ہیں، وہیں بیٹھے بیٹھے ہی سنا دیں گے، بیٹھے بیٹھے سنا دیں، ماشاء اللہ۔ نہیں، وہ ایک میٹنگ تھی ہماری، وہ اس میں فنکشن تھا۔ نہیں ٹھیک ہے، یہ بھی صحیح ہے۔
जी बाजवा साहब, मोहतरम मुनीर बाजवा मुनीर बाजवा साहब। जी जनाब, तमाम करम फरमाओं की खिदमत में मेरा मोहब्बत पर अस्सलाम अर्ज़ है जी। वालेकुम अस्सलाम। और हमारे नहायत मोहतरम सदर मुकर्रम राना अब्दुल रज़ाक साहब से मैं कुछ अर्ज माशाल्लाह करने की माशाल्लाह जी। इजाजत मांगता हूँ। जी जी बखुशी इजाजत है जनाब। जनाब बोलना है तो मेरे सवाल ये जनाब ये मेरा कलाम है, इसका उन्वान है कि नया बहाना रख दे। वाह वाह, नया बहाना, वाह वाह, क्या जैसे बात। बहानों पे बहाने होते हैं। हाय हाय हाय, हमने ही बहाना किया था लेकिन हम आ गए आज। नहीं, हमें तो आपको जरूर, ये हमारी चाहत थी जो आपको खींच लाई, आपको बताएं। बारसू खांच ये खींच है के सूरत लाएगा। बानी। जनाब अर्ज़ है जी, जी अपने हर वादा में हाँ, एक नया बहाना रख दे। नया बहाना रख दे। अपने हर वादा में एक नया बहाना रख दे। अपने वादों का मेरे दिल में खजाना रख दे। मेरे दिल में खजाना रख दे। वाह जी वाह, वाह जी वाह। अपने वादा में एक नया बहाना रख दे। अपने वादों का मेरे दिल में खजाना रख दे। वाह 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 वाह, अच्छा है। वसल ना सही इतना तो एहसान कर दे। वाह बेशक। वसल ना सही इतना तो आसान कर दे, एहसान कर दे। मेरी इन तरसी निगाहों में खजाना रख दे। वाह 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 जी वाह। और अपनों ने जख्म दिए तो दिल ने पुकारा ऐसे। दिल में पुकारा ऐसे। अपनों ने जख्म दिए तो दिल ने पुकारा ऐसे। मरहम मेरे जख्मों पे अनजान बेगाना रख दे। वाह वाह वाह। अपनों ने जख्म दिए तो दिल ने पुकारा ऐसे। मरहम मेरे जख्मों पे अनजान बेगाना रख दे। वाह वाह। शम्मा बुझती हुई तकती है यूं हसरत से। जी जी। शम्मा बुझती हुई तकती है यूं हसरत से। काश मेरे बुझने का भरम कोई परवाना रख दे। वाह वाह वाह, क्या बात। वाह वाह, अच्छा है। बहुत खूब। शम्मा बुझती हुई तकती है यूं हसरत से। काश मेरे बुझने का भरम कोई परवाना रख दे। वाह वाह। और इश्क सादक से ही गरज है हर आशिक को। हर आशिक को। इश्क सादक से ही गरज है हर आशिक को। गरज उसको नहीं कोई नाम दीवाना रख दे। वाह जी वाह। और इश्क पा ही लेता है महबूब की रहनाई को। इश्क पा ही लेता है महबूब की रहनाई को। हुस्न कितना भी छुपा कर ये जमाना रख दे। जमाना रख दे। इश्क पा ही लेता है महबूब की रहनाई को। हुस्न कितना भी छुपा कर ये जमाना रख दे। जमाना रख दे। और मक्ता अर्ज़ है जी कि ज़ीस्त का सरगम रहता है बेसुर ही मुनीर। ज़ीस्त का सरगम रहता है बेसुर ही मुनीर। इश्क जब तक ना कोई दिल में तराना रख दे। वाह वाह क्या कहना। इश्क जब तक ना कोई दिल में तराना रख दे। अपने हर वादा में एक नया बहाना रख दे। वाह अपने वादों का मेरे दिल में खजाना रख दे। वाह जी वाह, वाह जी वाह। सुभान अल्लाह। सदर साहब क्या हुक्म है जी अब? जी अरशाद और सुनाएं जी अता फरमाएं एक और इसका अनुमान मैंने लगाया जी कि इंसानियत। इंसानियत अर्ज है जी कि सब खुद को इंसान कहते हैं पर सहल नहीं इंसान होना। इंसान बनना। सब खुद को इंसान कहते हैं पर सहल नहीं इंसान बनना। इंसानियत गौहर यकता है जुज इसके नहीं खूबा बनना। इंसानियत ना हो मन में रची बेकार हैं दावे इंसान के। वाह। इंसानियत ना हो मन में रची
बेकार हैं दावे इंसान के ऐसे शख्स से बेहतर है यारो इस जग में फिर है वहां बनना। वाह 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 वाह, बहुत उम्दा, बहुत इनमें खूब, इंसानियत ना हो, इंसान बहुत न खूब। हो मन में रची, इंसानियत ना हो मन में रची, बेकार हैं दावे इंसान के ऐसे शख्स से बेहतर है यारो इस जग में फिर है वहां बनना। वाह जी वाह, वाह वाह जी वाह, वाह। माशाल्लाह। जब नजरों में कोई आस ना हो और दिल की चाहत साथ न दे, हम्म, जब नजरों में कोई आस ना हो और दिल की चाहत साथ न दे, नहीं मुमकिन तेरा दीवाने जीवन में फिर शादां बनना। वाह वाह जी वाह। क्या बात, बहुत खूब। किरदार के पुख्ता रखने को ज़मीर ही गौहर यकता था। किरदार के पुख्ता रखने को ज़मीर ही गौहर यकता था। अब बिकने पर है लगा ऐसा आसान है इसे अर्ज़ां बनना। वाह वाह वाह, वाह जी वाह। इंसानियत सबसे अव्वल है अपनाए अगर इंसान इसको। इंसानियत सबसे अव्वल है अपनाए अगर इंसान इसको, उसे तब ही ज़ेब ये देता है अशरफ कुल जहां। वाह जी वाह। वाह वाह, बहुत खूब। इंसानियत सबसे अव्वल है अपनाए अगर इंसान इसको, उसे तब ही ज़ेब ये देता है अशरफ कुल जहां बनना। हर तरफ ही मारा मारी है, हर तरफ ही दजलो फरेब बहुत, हर तरफ ही मारा मारी है, मारा मारी है, हर तरफ ही दजलो फरेब बहुत। अब ऐसे घुप अंधेरे में हमें चाहिए फैज रसां बनना। वाह वाह जी वाह। बहुत खूब। हर तरफ ही मारा मारी है, हर तरफ ही दजलो फरेब बहुत। अब ऐसे घुप अंधेरे में हमें चाहिए फैज रसां बनना। हर आंख से आंसू पूछो तुम जा जाके दियारे गैर में भी। हर आंख से आंसू पूछो तुम जा जाके दियारे गैर में भी। रहे जज्बा खिदमत सीने में मुश्किल है बहुत इंसान बनना। वाह वाह वाह। इस जग में इंसान आया है हमदर्दी इंसान की खातिर। हमदर्दी इंसान की खातिर। इस जग में इंसान आया है हमदर्दी इंसान की खातिर। इज्जत से आरजी दुनिया में चंद दिन के लिए मेहमान बनकर। चंद दिन के लिए मेहमान बनकर। और आखिरी शेर और हासिले गजल कह लें। जी जी। सब बातें छोड़ मुनीर फकत रख उसवाए हंसना आंखों में। सब बातें छोड़ मुनीर फकत रख उसवाए हंसना आंखों में। फिर देख के कैसा होता है इस दुनिया में इंसान बनना। इंसान बहुत इंसान बनना। बहुत उम्दा, बहुत खूब बहुत खूब। सब बातें छोड़ मुनीर फकत रख उसवाए हंसना आंखों में। फिर देख के कैसा होता है इस दुनिया में इंसान बनना। दुनिया में इंसान बनना। बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब। बहुत शुक्रिया। ये थे चौधरी मुनीर अहमद बाजवा साहब, मेहरबानी जर्मनी से खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे। अब हम लंदन चलते हैं। जनाब चीफ मोइन शाह साहब से दरख्वास्त करते हैं कि वो अपना कलाम पेश करें। जनाब मोइन शाह साहब। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले माजरत, क्योंकि हमारा एक जरूरी मीटिंग था, तो पता है कि अफ्रीकनों के साथ वो होता है हमारा। आजकल मसरूफ हैं आप। मसरूफ थे, हाँ जी। तो बहरहाल अल्लाह ताला अभी खत्म हुई है, मैं गाड़ी में हूँ, घर तक गया ही नहीं अभी। बहुत शुक्रिया आपका, आप फिर भी तशरीफ ले आए मसरूफियत की वजह। जी तो शुक्रिया बहुत बहुत। सदर साहब की इजाजत से जी जी अरशाद अरशाद अरशद। ये उन्वान है मेरा ख्वाब। मेरा ख्वाब। ख्वाब अच्छे देखा करें। जी जी, मतलब तू ख्वाब है या ख्वाब की ताबीर है। वाह वाह वाह। दिल की गहराई में पिन्हा तीर है। खामोशी में भी तेरी गुफ्तगू
میٹھی سی ایک تیری تقریر ہے، تقریر ہے، اسی میں بھی تیری گفتگو میٹھی سی ایک تیری تقریر ہے، پل میں چھین لیتا ہے ہوش و قرار، جادو حسن کی تو ایک تاثیر ہے، تاثیر ہے، بہت شریر ہے، میرے ویرانوں میں آ کر بے خبر تو ہی روشنی کی ایک لکیر ہے، روشنی کی ایک لکیر ہے، میرے ویرانوں میں آ کر بے خبر تو ہی روشنی کی ایک لکیر ہے، درد بھی تو مرہم بھی تو زخم دل کی تو ہی تعبیر ہے، تعبیر ہے، مقرر جی شاہ صاحب دوبارہ، درد بھی تو مرہم بھی تو زخم دل کی تو ہی تعبیر ہے، میں اگر جلتا ہوا صحرا ہوں ایک تو میرے حق میں تو ہی اکثیر ہے، آنکھ سے دل تک کا تیرا راستہ، آنکھ سے دل تک کا تیرا راستہ، عشق کی ایک حسین تفسیر ہے، ڈوبتا ہوں جب یادوں کے بھنور میں، ڈوبتا ہوں جب یادوں کے بھنور میں، میری کشتی کی تو ہی تدبیر ہے، بہت خوب، ایک مدت سے تجھے چاہا ہے یوں، ایک مدت سے تجھے چاہا ہے یوں، جیسے چاہت کی تو ہی جاگیر ہے، ایک مدت سے تجھے چاہا ہے یوں، جیسے چاہت کی تو ہی جاگیر ہے، معین پوچھتا ہے خود سے آج بھی، میری ہر ایک غزل کی تو تقدیر ہے، پوچھتا ہے خود سے آج بھی، میری ہر ایک غزل کی تو تقدیر ہے، تقدیر ہے، تو خواب ہے یا خواب کی تعبیر ہے، دل کی گہرائی میں پنہاں تیر ہے، شکریہ بہت بہت، واقعی بہت شریر ہے، بہت عمدہ جی، ماشاء اللہ، خواب کیسا لگے؟ سبحان اللہ، سبحان کافی اچھا نبھایا انہوں نے، بہت عمدہ کلام سنایا آپ نے۔ لندن سے کوکب صاحب میرا خیال آج نہیں ہے، انہوں نے سلام بھیجا ہے سب کو، سلام لکھا، ان کے بھائی وفات پا گئے تھے، وہ پچھلا مشاعرے میں شامل تھے، لیکن ان کے بعد میری ان سے بات ہوئی، لیکن حیران کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے اتنا ان کو نوازا۔ کوکر صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمیں تو ایک نظم پوری پڑھنی ہے، وہ زبانی یاد نہیں ہوتی، لیکن انہوں نے پوری اپنی ڈائری زبانی یاد کی تھی، جب جو مرضی پڑھ لو، یہ پڑھ کے ساتھ جو کو مرضی کو پاکستان میں واحد نابینا شاعر تھے جنہوں نے پورا دیوان جو ہے وہ ان کو زبانی یاد تھا، اللہ تعالیٰ درجات بلند کرے، ان کی مثال آپ کو پورے پاکستان میں کہیں نہیں ملے گی، بے شک بے شک بے شک، اللہ تعالیٰ درجات بلند کرے، اللہ تعالیٰ غنی کی رحمت کرے جی، ہم سب دعا کو دل کی گہرائیوں سے ان کی فیملی کے ساتھ دلی تعزیت کا اظہار کرتے ہیں، دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند کرے، اور ان کے خاندان کو پسماندگان کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل کی توفیق عطا فرمائے، سب کا حافظ و ناصر ہو۔ اس وقت تو بہت وہ فیملی صدمے میں ہے، انشاءاللہ آئندہ ایک مہینے کے بعد ان سے اظہار تعزیت بھی کریں گے اور ان کو بلائیں گے بھی، اور امید ہے کہ ان کی بیٹی جو ہے ان کا کچھ کلام کا حصہ جو ہمیں پڑھ کے سنائے گی، اور ان سے دلی تعزیت کا اظہار بھی کریں گے۔ اس وقت تو ان سے رابطہ نہیں ہو سکا، اور صرف جناب کوکب صاحب کی وساطت سے ہم اہل محفل جو ہیں دلی تعزیت کا اظہار کر رہے ہیں، وہ ہمارا تعزیتی الفاظ جو ہیں وہ ان کی فیملی تک پہنچا دیں گے، اور ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں امریکہ میں، جناب عبدالشکور صاحب کی خدمت میں درخواست کرتے ہیں کہ اپنا کلام پیش کریں۔ میں صدر صاحب کی اجازت سے رخصت چاہوں گا۔ جی بالکل، جی شکریہ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ عبدالشکور عرض کر رہا ہوں صاحب صدر کی اجازت سے۔ جی پہلے کچھ مناجات ہیں، جی اور ایک مختصر سی غزل ہے، اور پھر ایک انتخاب سخن۔ جی ماشاءاللہ، جی ارشاد۔ جی جزاک اللہ۔ میرے خدا مجھے تنویر آگہی دے دے،
वाह आगही दे दे। मेरे खुदा मुझे तनवीर आगही दे दे, भटक गया हूँ मैं यारब तू रोशनी दे दे। जाकर शुक्रिया। मेरे खुदा मुझे तनवीर आगही दे दे, भटक गया हूँ मैं यारब तू रोशनी दे दे। और मेरे हरूफ को लफ्जों में मुंजबित कर दे। मुंजबित कर दे। मेरे हरूफ को लफ्जों में मुंजबित कर दे, और फूल लफ्जों को सुबह की ताजगी दे दे। ताजगी दे दे। मेरे हरूफ को लफ्जों में मुंजबित कर दे, और फूल लफ्जों को सुबह की ताजगी दे दे। और शेर जमूद आसा है रूहें, धुआं धुआं है वजूद। धुआं धुआं है जमूद आसा है रूहें, धुआं धुआं है वजूद। निदाए कुन से एहोलों को जिंदगी दे दे। जमूद आसा है रूहें, धुआं धुआं है वजूद। निदाए कुन से एहोलों को जिंदगी दे दे। और आखिरी शेर है कि पड़ा हुआ हूँ तेरे दर पे एक आस के साथ। आस के साथ पड़ा हुआ हूँ तेरे दर पे एक आस के साथ। अगर कबूल हो तो इज़्ने बंदगी दे दे। पड़ा हुआ हूँ तेरे दर पे एक आस के साथ, अगर कबूल हो तो इज़्ने बंदगी दे दे। मेरे खुदा मुझे तनवीर आगही दे दे, भटक गया हूँ मैं यारब तू रोशनी दे दे। खूबसूरत। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अब एक गजल है मुख्तसर सी, राना साहब के 5 अशार की गजल। माशाअल्लाह। 5 अशार की तो 5 से 15 में हो जाता है। खैर बात तो सदर मोहतरम की इजाजत से जी अरशाद। हमने कब वाह तेरे दिल का दरीचा मांगा, एक तेरी याद का लम्हा था जो तन्हा मांगा। हमने कब वाह तेरे दिल का दरीचा मांगा, एक तेरी याद का लम्हा था जो तन्हा मांगा। और झिलमिला उठी चरागों की कतारें शबे गम। झिलमिला उठी चरागों की कतारें शबे गम। आंख ने हल्काए मिजगां पे सितारा मांगा। अश्गर अश्क न होता तो सितारा होता। झिलमिला उठी चरागों की कतारें शबे गम। आंख ने हल्काए मिजगां पे सितारा मांगा। और शेर है कि तवज्जो चाहूंगा, वुसअत कल्बो नजर सूरत सहरा देखूं। वुसअत कल्बो नजर सूरत सहरा देखूं। अजमत तिश्ना लबी बूंद को प्याला मांगा। देखिए ये प्याला है, इसके नीचे बूंद से गिर रहा है ये। वसत कल्बो नजर सूरत सहरा देखूं, अजमत तश्ना लबी बूंद को प्याला मांगा। और शेर है कि रेग जर्रों से सिसकने की सदाएं उभरी। सिसकने की सदाएं उभरी। रेग जर्रों से सिसकने की सदाएं उभरी। बिन्त सहरा ने है फिर जान का सदका मांगा। रेग जर्रों से सिसकने की सदाएं उभरी। बिन्त सहरा ने फिर जान का सदका मांगा। और आखिरी शेर है, ये नातिया शेर है लिखा रूए मोहम्मद की हमारा मकसूद। है लिखा रूए मोहम्मद की हमारा मकसूद। दैर मांगा है कभी हमने न काबा मांगा। बहुत नवाज़ है लिखा रूए मोहम्मद की हमारा मकसूद। दैर मांगा है कभी हमने न काबा मांगा। हमने कब वाह तेरे दिल का दरीचा मांगा, एक तेरी
याद का लम्हा था जो तन्हा मांगा। बहुत नवाजिश आप खूबसूरत थी, माशाल्लाह खूबसूरत बहुत कलाम। नवाजिश, बहुत शुक्रिया। अब एक इंतखाब सुखन है, जी जी वो पेश करना चाहूंगा। जी जी अरशाद अरशाद। ये गजल अहमद फराज की है। जी पिछले दिनों किसी एक मैगजीन में आई थी, मुझे बड़ी अच्छी लगी तो उसे मैंने अपने पास सेव कर लिया। जी शेर मुलाहिजा फरमाइए साहिब सदर की इजाजत से। जी जी अरशाद। जिस समत भी देखूं नजर आता है कि तुम हो, ऐ जाने जहां ये कोई तुम सा है कि तुम हो। माशाअल्लाह। जिस समत भी देखूं नजर आता है कि तुम हो, ऐ जाने जहां ये कोई तुम सा है कि तुम हो। और ये शेर है, ये धुंध है बादल है कि साया है कि तुम हो। ये ख्वाब है खुशबू है कि झोंका है कि पल है। ये ख्वाब है खुशबू है कि झोंका है कि पल है। ये धुंध है बादल है कि साया है कि तुम हो। इस दीद की साथ में कई रंग हैं लरता। बेशक ये नज़ारगी दीद का मंजर है, तसव्वुर कीजिए। इस दीद की साथ में कई रंग हैं लर्जा, मैं हूं कि कोई और है दुनिया है कि तुम हो। इस दीद की साथ में कई रंग हैं लर्जा, मैं हूं कि कोई और है दुनिया है कि तुम हो। दुनिया है कि तुम हो। देखूं ये किसी और का चेहरा है कि तुम हो। वाह देखूं ये किसी और का चेहरा है कि तुम हो। देखूं ये किसी और की आंखें हैं कि मेरी। देखूं ये किसी और की आंखें हैं कि मेरी। देखूं ये किसी और का चेहरा है कि तुम हो। देखो ये किसी और की आंखें हैं कि मेरी। देखूं ये किसी और का चेहरा है कि तुम हो। और ये शेर है कि ये उम्र गुरेज़ा कहीं ठहरे तो ये जानूं। ये उम्र गुरेज़ा कहीं ठहरे तो ये जानूं। हर सांस में मुझको यही लगता है कि तुम हो। ये उम्र गुरेज़ा कहीं ठहरे तो ये जानूं। हर सांस में मुझको यही लगता है कि तुम हो। और शेर है कि हर बज़्म में मौजूए सुखन दिल ज़दगां का। हर बज़्म में मौजू सुखन दिल जद हर बज़्म में मौजूए सुखन दिल ज़दगां का। अब कौन है शीरी है कि लैला है कि तुम हो। हर बज़्म में मौजूए सुखन दिल ज़दगां का। ये कौन है शीरी है कि लैला है कि तुम हो। और ये 7वां शेर है, काफी लंबी गजल है, यहाँ पे मैं खत्म करूंगा। एक दर्द का फैला हुआ सहरा है कि मैं हूँ। एक दर्द का फैला हुआ सहरा है कि मैं हूँ। एक मौज में आया हुआ दरिया है कि तुम हो। दरिया है कि तुम हो। एक दर्द का फैला हुआ सहरा है कि मैं हूँ। एक मौज में आया हुआ दरिया है कि तुम हो। जिस समत भी देखूं नजर आता है कि तुम हो। ऐ जाने जहां ये कोई तुम सा है कि तुम हो। बहुत शुक्रिया। जबरदस्त उम्दा पेश किया आपने, माशाल्लाह माशाल्लाह। मुबश्शिर साहब मुझे पढ़वा दें। जी सुभान अल्लाह जी। अब फिर मैं ही सब्र से बैठा हूँ, बीमार भी था। चलो ठीक है जी। आज मैंने आते हुए ने बताया था। सुभान अल्लाह। 5-6 दिन मुझे रगड़ा लगा है, लेकिन मैंने कहा ये तो कंडे साहब तो फिर कंडे साहब है ना जी। बिस्मिल्लाह। नहीं आप ख्यालों में गुम रह गए ना, वो बाजी ले गए आपसे। आपकी बारी हमेशा ही आखिर पे आती है। चलो ठीक है, ठीक है जी। अब हम चलते हैं इंग्लैंड में। जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब की खिदमत में दरख्वास्त करते हैं कि अपना खूबसूरत कलाम हमें अता फरमाएं। डॉक्टर साहब के बाद फिर हम जंग चलेंगे
जनाब असगर ख्याली साहब का खूबसूरत कलाम सुनेंगे। पहले जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब इंग्लैंड से। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मुबशर साहब जनाब मदद करने के लिए। जी साहब सदर आपसे इजाजत चाहता हूँ। जी अरशाद जी अरशाद। मैं पहले एक पंजाबी आज राणा साहब काबू आ गए हैं, ये काबू नहीं आते होते। मुझे 2.5 घंटे बैठाना आज बढ़ गया है, बैठना पड़ गया 2.5 घंटे। मैंने कहा था कि राणा साहब को बनाए आप, कहते नहीं वो जल्दी चले जाते हैं। ये बड़ा सब्र शकूर साहब आप अकेले नहीं हैं, और भी कई जबानें थी, कई लोगों दोस्तों ने अच्छा हाँ कईयों ने इनका नाम तजवीज किया था। जी आप अकेले नहीं, ये मनीर जी बाजवा जी साहब माशाल्लाह भाई, किया था। इनका नाम वाला कौन कौन ना तजवीज करेगा, ये तो देखें। नहीं ये मुश्किल में डाल दिया आपने, कोई बदला लिया भाई हमने समझे कि हमारा बात जो है ना उसके ऊपर अमल हो गया। और शादी आलम खुद आई नहीं है, शादी आलम ने भी इनका नाम तजवीज किया था। जी तो अच्छा, आइंदा मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज इस मेहरबानी से इज्तनाब फरमाएं। आइंदा की आइंदा देखी जाएगी राणा साहब, आइंदा से देखी वैसे सदारत मुनीर अहमद बाजवा साहब भी सदारत बड़ी अच्छी करते हैं। पिछली दफा घेर गार के हमने उन्हें बिठा दिया, उन्हें बड़ी अच्छी सदारत की, बाद में उन्होंने रिमार्क भी बड़े अच्छे दिए हैं। बहुत अच्छे माशाल्लाह, पहले भी कई दफा कर चुके हैं। जी मोहतरम डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब, ये तो और लंबा करेंगे मुशायरा, आप आए। शुक्रिया आपका। अच्छा जी पंजाबी गजल पेश करता हूँ। जी जी माशाल्लाह, माशाल्लाह जी। जुल्फा खुलियां, क्या बात, जी जी क्या बात कंडे साहब, जुल्फा खुलियां, जुल्फा खुलियां शिखर दोपहरे, हाय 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 हाय, जुल्फा खुलियां शिखर दोपहरे धुप्पां विच, वाह जी वाह। जुल्फा खुलियां शिखर दोपहरे धुप्पां विच, चार चफेरे पै गए नेरे धुप्पां विच। बल्ले बल्ले क्या कह रहे, बिल्कुल धुप्पां विच, चार चफेरे पै गए नेरे धुप्पां विच। असां अजल तो संगी तेरे धुप्पां विच, असां अजल तो संगी तेरे धुप्पां विच, दास हुसन दे शाम सवेरे धुप्पां विच। शाम सवेरे धुप्पां दे क्या कहना। तंबू उड़ गए सारे नाल तूफाना दे, सारे नाल तूफाना दे, तंबू उड़ गए नाल सारे नाल तूफाना, तंबू उड़ गए सारे नाल तूफाना दे, तूफाना दे, लाड़े बन दे रह गए सेरे धुप्पां विच। वाह जी वाह। शामा पईयां जेड़े फुल कुमला गए ने, शामा पईयां जेड़े फुल कुमला गए ने, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੀ ਚਮਕਣ ਚਿਹਰੇ ਧੁੱਪਾਂ ਵਿੱਚ। ਵਾਹ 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 ਬਹੁਤ। ਤੇ ਮਸਤ ਹੋਈ ਜਦ ਵੰਜਲੀ ਦੀ ਹਰ ਤਾਨ ਤੇ ਹੀਰ, ਵਾਹ ਮਸਤ ਹੋਈ ਜਦ ਵੰਜਲੀ ਦੀ ਹਰ ਤਾਨ ਤੇ ਹੀਰ, ਵਾਹ ਡੋਲੀ ਪਾ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਖੇੜੇ ਧੁੱਪਾਂ ਵਿੱਚ। ਧੁੱਪਾਂ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਮੌਕੇ ਨਾਲ ਲੈ ਗਏ। ਮਿਹਰ ਹੋਈ ਜਦ ਯਾਰ ਦੀ ਠੰਡਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਠੰਡਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਠੰਡਾਂ ਤੇ ਮਿਹਰ ਹੋਈ ਜਦੋਂ ਯਾਰ ਦੀ ਠੰਡਾਂ ਪੈ ਗਈ, ਮਿਹਰ ਹੋਈ ਜਦ ਯਾਰ ਦੀ ਠੰਡਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਭੁੱਲੇ ਸਾਰੇ ਤਪਦੇ ਵਿਹੜੇ ਧੁੱਪਾਂ ਵਿੱਚ। ਕੌਣ ਸਨੇਹਾ ਦੇਵੇ ਯਾਰ ਦੇ ਆਵਣ ਦਾ, ਯਾਰ ਦੇ ਆਵਣ ਦਾ, ਕੌਣ ਸਨੇਹਾ ਦੇਵੇ ਯਾਰ ਦੇ ਆਵਣ ਦਾ। ਹੁਣ ਨਾ ਬੋਲਣ ਕਾਗ ਬਨੇਰੇ ਧੁੱਪਾਂ ਵਿੱਚ, ਬੋਲਣ ਕਾਗ ਬਨੇਰੇ ਧੁੱਪਾਂ, ਹੁਣ ਨਾ ਬੋਲਣ ਕਾਗ ਬਨੇਰੇ ਧੁੱਪਾਂ ਵਿੱਚ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ। ਇਸ਼ਕ ਕਰੀਂ इश्क करी पर मजनू वांग मुनव्वर जी। जी जी वाह वाह।
इश्क करी पर मजनू वांग मुनव्वर जी, नंगे सिर ना लावी फेरे तुप्पां विच। हैट पहन के जाना। वाह वाह वाह। हीर ਨੂੰ ਵੀ ਹੈਟ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ। अच्छा ਉਹਨੂੰ ਹੈਲਮਟ ਪਵਾਓ, तो ਇਹਨੂੰ ਹੈਲਮਟ ਪਵਾਓ। फिर पढ़े जी, फिर पढ़े मक्ता। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इश्क करीम पर मजनू वांग मुनव्वर जी, संग नंगे सिर ना लावी फेरे तुप्पां विच। बहुत उम्दा, लुत्फ आ गया माशाअल्लाह। तुम नहीं जानते मैं फंसया था एक बारी। खुदा दी कसम हो किते कोलों ना आलना सी, तू कर देता। ये तो मशवरा है जी। हाँ जी, अब उर्दू कलाम हो जाए जी। शुक्रिया आपका जी। जी सदर साहब। पूछती है मेरी ही कहानी मुझे, वाह। पूछती है मेरी ही कहानी मुझे, खेत की ये फजा धानी धानी मुझे। अब मैं बचपन से आगे निकल आया हूँ, अब मैं बचपन से आगे निकल आया हूँ। मत सुनो तितलियों की कहानी मुझे, कहानी मत सुनो तितलियों की कहानी मुझे। बोलना है तो मेरे सवालों पे बोल, बोलना है तो मेरे सवालों पे बोल। जख्म देगी तेरी बेजुबानी मुझे, जख्म देगी तेरी बेजुबानी मुझे। गुल नहीं तेरे दामन में तो क्या हुआ, गुल नहीं तेरे दामन में तो क्या हुआ, खुश्क पत्ते ही दे दे निशानी। वाह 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 वाह, खुश्क पत्ते ही दे दे निशानी। वाह बहुत उम्दा। फिर से पढ़िए, क्या बात है। फिर से पढ़िए। नहीं तेरे दामन में तो क्या हुआ, क्या हुआ, गुल नहीं तेरे दामन में तो क्या हुआ, खुश्क पत्ते ही दे दे निशानी मुझे। निशानी। सूरज बहुत मैं ज़मीं के अज़ाबों से तंग आ गया, मैं ज़मीं के अज़ाबों से तंग आ गया। कोई नेमत मिले आसमानी मुझे, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कोई नेमत मिले आसमानी मुझे। आमीन आमीन। कुछ तो ख्वाहिश मुनव्वर की हो सुर्खरू, कुछ तो ख्वाहिश मुनव्वर की हो सुर्खरू, शाम कोई तो दे अब सुहानी। फिर कहिए एक बार। शुक्रिया। तो ख्वाहिश मुनव्वर की हो सुर्खरू, शाम कोई तो दे अब सुहानी मुझे। पूछती है मेरी
कहानी मुझे वाह खेत की ये खूबसूरत। फजा धानी धानी मुझे वाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत, बहुत शुक्रिया। लुत्फ आ ये गया। थे बहुत खूबसूरत कंडे डॉक्टर साहब, मुनव्वर अहमद खूबसूरत कंडे, खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे। खूबसूरत अब हम कलाम। चलते हैं जंग सदर, और जंग जी में जनाब असगर ख्याली साहब हीर दे पिंड उनकी शख्सियत किसी तारफ की मोहताज नहीं, बहुत खूबसूरत कलाम तरन्नुम के साथ सुनाते हैं। बड़ी देर उनसे बाद ये दरख्वास्त नारा करते लाया हैं कि अपना कलाम पेश करें। जनाब असगर ख्याली साहब जंग से। जज़ाकल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी। हाँ जी, 5-5 6 अशार की छोटी छोटी गजलें, आज 5-5 शेर चल रहे हैं ना। जी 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 हाँ आओ दिल का मकान खाली है, वाह, कराए थे चढ़ाना। दिल का मकान खाली है। वाह दिल वाह। का मकान खाली है, मुंतजिर आप का ख्याली। वाह वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने, माशाल्लाह माशाल्लाह। मतलब नहीं, फिर मतलब पढ़े जी, नहीं। मतला फिर पढ़े जी। वाह वाह। आओ दिल का मकान खाली, मकान खाली है, मुंतजिर आप का ख्याल है। आज शोर निकल नहीं रहा, इतना तबीयत ठीक माशाल्लाह। नहीं। वाह वाह। बूटा बूटा तेरा तमन्ना जी बूटा बूटा तेरा तमन्ना पत्ता पत्ता तेरा बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। क्या कहने, क्या कहने। सुभान अल्लाह। फिर से पढ़िए, फिर से पढ़िए। वाह जी वाह, वाह जी वाह। बूटा बूटा तेरा तमन्ना पत्ता पत्ता तेरा सवाल तेरा सवाल छुप के लोगों से तेरे रास्ते में, छुप के लोगों से तेरे रास्ते में मैंने एक झोंपड़ी बनाई है, झोंपड़ी बनाई। वाह, बहुत उम्दा। मैंने भी तेरी रहमत से अपनी मैयत पर, बहुत काबिल गौर शेर है जी। तेरी रहमत से अपनी मैयत पर चादरे ज़िस्त मैंने डाली है। डाली वाह जी वाह। मकता है जी न लगने का उज़्र क्या लिखूं, जी न लगने का उज़्र क्या लिखूं, कहते इंसान है जोर काली है,
واہ انسان ہے زور کالی ہے. شکریہ جناب، بہت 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 مہربانی جناب. جزاک اللہ جی. جی اگے ایک اور سناؤ. ماشاء اللہ. علی صاحب کچھ اور بھی عطا کریں گے؟ جی کریں گے، کیوں نہیں، اتنی دیر سے انتظار کر رہے تھے. تو نہیں ہن مکان خالی ہے تو پھر کی بننا. چلو جی کوئی بات نہیں ہے. علی صاحب چلے اپنے حفظو امان میں رکھنا، امان میں رکھنا، اپنے حفظو امان میں رکھنا، واہ واہ. مجھ کو اپنے دھیان میں رکھنا. اپنے دھیان میں رکھنا. واہ واہ بہت خوب، بہت واہ واہ واہ. جزاک اللہ جزاک اللہ. دل کی تصدیق کے بغیر میاں، دل کی تصدیق کے بغیر میاں، گفتگو کو زبان میں رکھنا. گفتگو کو زبان میں رکھنا. واہ واہ واہ. کیا کہنے. جزاک اللہ جزاک اللہ. واہ جی. بہت مکار ہے تیرا دشمن، بہت مکار ہے تیرا دشمن، تیر ہر دم کمان میں رکھنا. پیش گوئی ہے یہ ہلاکت کی، واہ جی واہ، واہ جی واہ، یہ ہلاکت کی، غیر حق کے مکان میں رکھنا. کیا کہنے. پیش گوئی ہے یہ ہلاکت کی، غیر حق کے مکان میں رکھنا. ہے جی. واہ جی واہ، واہ جی واہ. پاس فطرت ہو خیالی محور، پاس فطرت ہو خیالی محور، فصل حق کو بیان میں رکھنا، فصل حق کو بیان میں رکھنا، اپنے حفظ و امان میں رکھنا، امان میں رکھنا، مجھ کو اپنے دھیان میں رکھنا. مشاعرہ لوٹ لیا آپ نے جناب. جی آپ کی سماعتوں کا یہ کمال ہے سارا. ماشاء اللہ، کیا بات. یہ آپ کی سماعتوں کا کمال ہے جی. بہت ہی. نہیں، یہ جو مجلس ہے ہماری علم و ادب
ये मैं थोड़ी सी रोशनी डालूंगा। हमने ये जो कोरोना के वक्त 2020 से शुरू किए थे मुशायरे, उसमें मैं खासकर पहले तो मैं ही शुरू हुआ था, बाद में कंडे साहब और ये मुबशर शिदात साहब और इसाक साजिद साहब हमारे साथ मिल गए। हम इन मुशायरों को बड़ा ही अच्छी तरह मुनज़्ज़म करते थे और चलते रहे। फिर हमने अलग अलग भी बना लिए, ये बज़्म इल्म अदब और समुंदर इंटरनेशनल, इसी तरह। तो हमारी एक्टिविटीज़ जो थी अदबी बढ़ती गई और ये काफ़ी मशहूर हो गई सारे आलम में। और बहुत लोग, वाकिफ लोग, अननोन लोग भी, अनजाने लोग भी, क्योंकि अदबी हल्का मोहतरम मुनव्वर अहमद कंडे साहब का और इसहाक साजिद साहब का काफ़ी वसी था। तो बेशक हमने बेशक बेशक। भरपूर उससे फ़ायदा उठाते हुए हमने उन लोगों से भी हमारी पहचान हो गई और इन मशायरों ने भी बड़ा काम किया और अदबी हलकों में हमारी एक पहचान बन गई। तो अब तक हम, मेरा ख्याल है ये 5-6 सालों में सैकड़ों मुशायरे हम कर चुके हैं इनकी। ये इसमें मोहतरम हमारे जो उस्ताद शायर हैं मोहतरम डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे, इनकी रहनुमाई में हम आगे बढ़ते गए। हम तो इस कूचा के वाकफ भी ना थे इतने, बस नसर तक हमारा अबूर थोड़ा बहुत था। तो बाहर बड़ा अल्लाह का फजल हुआ, इनकी रहनुमाई में हम आगे बढ़ते गए, लोगों से शनासाई हो गई और अब एक हल्का में सबको लोग याद रखते हैं। और फिर आप दोस्त अहबाब जो नए आए हैं थोड़े थोड़े अरसा के बाद, मसलन ख्याली साहब हैं, अब्दुल शकूर साहब हैं, हमीदी साहब तो हमारे साथ थे शुरू से ही, फिर मनीर बाजवा साहब हैं। राना साहब एक तस्वीर करूं मैं जी, ये सबसे जो पहला ऑनलाइन मुशायरा है वो हमारा कारवानो शेर सुकून का था, नहीं अप्रैल मैं तो 2020 में। इसमें कोई शक नहीं। आप तो देखें, मैं सफ़े अव्वल में पहले ही थे ना, फिर हमने आपके साथ मिलकर आगे चले हैं। पहले तो आप ही चल रहे थे कि आपको सब पता था, जूम का भी, एवरीथिंग। तो उसके बाद मैं इनकी बात कर रहा हूँ कि हमें फिर रहनुमाई जो मिलती गई ना आपकी तरफ से, तो हम आगे बढ़ते गए, हमारी हौसला अफजाई हुई। तो अब ये है कि सारे लोग, सारे आलम से लोग बिला तरद्दुद यानी बिला तकल्लुफ लोग शामिल होते हैं और एक इन मशायरों की एक धूम है सारी दुनिया में। हाँ जी, तो ये अदब की जो खिदमत हम सब मिलकर कर रहे हैं, एक बंदा कुछ नहीं कर सकता, कुछ नहीं कर कोई सकता। भी हो, ये सारा इज्तिमाई काम हो रहा है और इससे ये सारे लोग हम मुस्तफीद भी हो रहे हैं और मुफीद भी कर रहे हैं, इस्तिफादा भी दे रहे हैं बहुत सी दुनिया को। और अल्लाह का तो फजल भी हो रहा है, हाँ, ये महज अल्लाह ताला का जो फजल जो है। जो और खास मकसद है हमारा। जी, आपका तावन भी है, आपकी दिलचस्पी भी है, आपका जो मसलसल रेगुलर होकर आप आते हैं शौक से, ज़ौक से, तो इन चीज़ों की कदर है हमारे दिल में। और जब आप आते हैं तो हमारा सर झुक जाता है कि हाँ, बुज़ुर्ग आए हैं, हमारे साथी आए हैं, हमारे दोस्त आए हैं, तो हम इन सरगर्मियों को बढ़ा रहे हैं दुनिया में। तो ये हम सब का, अल्लाह ताला हम सब को खैरियत से रखे, खुश रखे, सेहतमंद रखे। और इस के साथ ही मैं मुबारकबाद देता हूँ बज़्म इल्म अदब साहब मुबशर सलाह साहब को कि ये इतनी इस एज में भी मुसलसल काम कर रहे हैं। ये मतलब कि बड़ी, ये भी अल्लाह ताला की फजल है। मैं चंद शेर सुनाऊंगा अपनी गज़ल के, आपकी इजाज़त से। ज़्यादा वक्त नहीं लूंगा मैं। और ये 8-10 हम शायर थे, तो हमने बहुत अच्छा कलाम आज पढ़ा है, मुस्तनद। और 2 शायर नए आए हैं आज, कुर्सिया आई हैं और वो उमर शाह साहब आए हैं। और ये जो अजाफे हैं ये भी हमारे मशायरों को 4 चांद लगाते हैं। ये कुर्सिया साहब तो नार्वे से है ना? जी, ये नार्वे से हैं जी। नार्वे। हाँ जी। लो जी, मैं आप सबकी इजाजत से चंद शेर जी, जो उधर से आए वो उधर गए, वो ही लोग मुझसे बिछड़ गए। जो उधर से आए वो उधर गए, वो ही लोग मुझसे बिछड़ गए। मुझे खुद भंवर में उतार कर मेरे यार पार उतर गए। अल्लाह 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 अल्लाह। हमें इश्क पे बड़ा नाज था, वही इश्क हमको रुला गया। हमें इश्क पे बड़ा नाज था, वही इश्क हमको रुला गया।
وہ گلی بہت ہی سجی ہوئی، نہ وہاں رہے نہ ہی گھر گئے۔ کیا بات رانا صاحب، وہ قرار پر جو قرار تھے، وہ جو عہد پر ہوئے عہد تھے، وہ قرار پر جو قرار تھے، وہ جو عہد پر ہوئے عہد تھے، جنہیں سانس میں تھا بسا لیا، وہ تو قول سے ہی مکر گئے۔ وہ تو قول سے ہی مکر گئے۔ تجھے زندگی جو بنا لیا، تجھے بندگی میں بسا لیا، تجھے تیرا حکم تھا ڈھلے شام نہ، میں پہنچ گیا تھا سپہر گئے۔ میں جوان تھا میرے گیت میں، تیرا حسن تھا تیرا نام تھا۔ نام تھا۔ میں جوان تھا میرے گیت میں، تیرا حسن تھا تیرا نام تھا، ہوئی عمر ڈھلنے لگی میری، میرے شعر بھی تو سدھر گئے۔ کیا بات، بہت خوب۔ میرے خون میں ہے وفا بھری، میرے لفظ لفظ میں روشنی، بے شک بے شک بے شک۔ میرے خون میں ہے وفا بھری، میرے لفظ لفظ میں روشنی، وہ قلم قبیلے کا حسن ہے، میرے بچے بھی میرے پر گئے۔ جو ہی وہ شریک سفر بنے تو یہ خواب میں ہوئے سانحے، جو ہی وہ شریک سفر بنے تو یہ خواب میں ہوئے سانحے، وہ جدا ہوئے تو سنور گئے، ہم جدا ہوئے تو بکھر گئے۔ کبھی رکھ رکھاؤ کے واسطے، کبھی مصلحت میں پھنسے ہوئے، کبھی رکھ رکھاؤ کے واسطے، کبھی مصلحت میں پھنسے ہوئے، کئی محفلوں میں ارادتاً نہیں جانا تھا، ہاں مگر گئے۔ یہ خوب ہے، یہ خوب ہے، ماشاء اللہ۔ یہ دل و نظر کے معاملے بھی عجیب ہیں، نہ سمجھ سکے۔ یہ دل و نظر کے معاملے بھی عجیب ہیں، نہ سمجھ سکے، جہاں رکنا تھا وہاں چل دیے، جہاں چلنا تھا وہاں ٹھہر گئے۔ تو قریب تھا تو یہ وحشتیں بھی ڈری ڈری تھیں پرے پرے، تو قریب تھا تو یہ وحشتیں بھی ڈری ڈری تھیں پرے پرے، تیری بے رخی جو سبب بنی، میرے درد بھی تیرے سر گئے۔ نہ ہی دیپ ہے نہ چراغ ہے، نہ ہی جگنوؤں کا گزر ہوا، نہ ہی دیپ ہے نہ چراغ ہے، نہ ہی جگنوؤں کا گزر ہوا، میری شب بنی ہے اماوسی، میرے چاند تم ہو کدھر گئے۔ یہ ستمگروں کا جہان ہے میرے نوجوانوں یہ جان لو، یہ ستمگروں کا جہان ہے میرے نوجوانوں یہ جان لو، جو ڈرے نہیں وہ مہان ہیں، وہ جو ڈر گئے وہی مر گئے۔ میرے شعر حسن بیان ہیں، میرے شعر جانے جہان ہیں، جانے جہان ہے، میرے شعر حسن بیان ہیں، میرے شعر جانے جہان ہیں، وہی آسی جس کو خبر نہیں، وہ تو کب کے دل سے اتر گئے۔ جو ادھر سے آئے وہ ادھر گئے، وہی لوگ مجھ سے بچھڑ گئے، مجھے خود غمر میں اتار کر میرے یار پار اتر گئے۔ بہت شاندار کلام۔ شکریہ جی۔ اس کے ساتھ ہی آپ سب کو دعاؤں کے ساتھ ہم رخصت کرتے ہیں جی، بہت شکریہ۔ اب آخر میں خاکسار تمام شریک مہمان شعراء کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہے، اور صدر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہے۔ آپ سب نے اپنی گناہگو مصروفیات کے باوجود اس محفل میں تشریف لا کر اس مشاعرے کو کامیاب بنایا، اور تمام شعراء نے بہت ہی خوبصورت اور عمدہ اشعار پیش کیے۔ میں تو ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں، سچ تو یہ ہے اچھا شعر کہے کوئی، میرے لب پہ داد ہمیشہ رہتی ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے آپ سب کا حافظ و ناصر ہو، آپ کو خوش و خرم اور شاد باد رکھے، اور آپ کی سب کی صحت اور عمر میں اللہ تعالیٰ بے انداز برکت ڈالے۔ انشاءاللہ آئندہ سال آنے والی محافل میں گائے بگائے اسی طرح سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ اس وقت تک کے لیے آپ اپنے اہل و عیال کا، اپنے عزیزوں کا، دوستوں کا، سب کا خیال رکھیے گا، اپنی محبت بھری دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔
انشاءاللہ اور اسی دعاؤں کے ساتھ آپ سب کو الوداع کہتے ہیں اور آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اپنی دعاؤں میں ہمیشہ ہمیں بھی یاد رکھیں. میں یہ کہا کرتا ہوں کہ دعا کو ہاتھ جب اٹھیں تو بس اتنی گزارش ہے، کرو جب یاد اپنوں کو ہمیں بھی یاد کر لینا. ایک ایک کر کے اٹھ جاتے ہیں سارے لوگ، اچھی محفل کی یاد ہمیشہ رہتی ہے. آخر میں دنیا کے تمام ممالک میں ان خواتین و حضرات کا بھی دلی شکریہ ادا کرتا ہوں جو انٹرنیٹ اور یوٹیوب کے ذریعے بڑی دلچسپی کے ساتھ دنیا کے مشرق و مغرب اور شمال و جنوب میں اور اپنے گھروں میں بیٹھے ہمارا مشاعرہ سنتے ہیں، اچھے اپنے تاثرات کا اظہار کرتے ہیں، ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اور جزاکم اللہ احسن الجزا. اور آخر میں یہ کہوں گا کہ احباب سارے آئے، تو نے یہ دن دکھائے، تیرے کرم نے پیارے یہ مہرباں بلائے. مہمان جو کر کے الفت آئے بسد محبت، دل کو ہوئی ہے فرحت اور جان کو میری راحت. اور دل کو پہنچے غم جب آئے وقت رخصت، یہ روز کر مبارک سبحان من. اسی کے ساتھ خدا حافظ. انشاءاللہ آئندہ سال اللہ تعالیٰ صحت دے جی آپ کو. اللہ حافظ. اللہ حافظ انشاءاللہ. اوکے اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ